बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाज न्यूज़ के साथ मैं हूं बर इफ्तिखार। उम्मीद करूंगा आप तमाम दोस्त साहबाब खैर आफियत से होंगे। आज की ताज़ा तरीन खबरों के हवाले से भी आपको बताएंगे। पाकिस्तान के लिए कुछ अच्छी खबरें हैं, कुछ बुरी खबरें हैं, इस हवाले से भी आपको बताएंगे। जस्टिस अतहर मिनुल्लाह की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होती है, वो वीडियो क्या है इस हवाले से भी जिक्र करेंगे। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के अहम रहनुमाओं को तलब कर लिया है, वजह क्या है इस हवाले से भी डिस्कस करेंगे। कौन टिकट जो है वो खरीद रहा था, कौन बेच रहा था, इस हवाले से भी आपको आज बताएंगे। करक में जलसा हुआ और जलसे के बाद 3000 कारकुनान पर मुकदमा दर्ज किया गया, वजह क्या है इस हवाले से भी आज डिस्कस करेंगे। सबसे पहले अगर हम बात करें बिलावल भुट्टो के हवाले से, तो बिलावल भुट्टो ने एक जलसा किया और जलसे में इमरान खान पर जो मुकदमा आया, जो फैसला आया 7 साल की सजा कैद की और इसके साथ साथ 5 लाख रुपए की जुर्माने के हवाले से, तो उन्होंने इस पर इजहार अफसोस किया और ये कहा कि ऐसा नहीं होना चाहिए, सियासत में इतना नहीं गिरना चाहिए। और साथ साथ अदालती इन फैसलों पर उन्होंने कहा कि ऐसे फैसले जो है वो नहीं करने चाहिए। मैं आहिस्ता आहिस्ता अहम खबरों की तरफ भी आऊँगा। बैनुल अक़वामी इदारे हैं कुछ, उन्होंने बड़ी अहम रिपोर्ट्स दी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में। वो रिपोर्ट्स क्या है इस हवाले से भी आपको आज मैं बताऊँगा। लेकिन अगर हम बात करें करक में जलसे के हवाले से, शाहिद खटक का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक उम्मीदवार और रुकन कौमी असम्बली के रहे, उनका ये कहना था कि हमने जलसे के लिए बार बार दरख्वास्तें दी लेकिन हमारी दरख्वास्तें जो है वो कबूल नहीं हुई और हम लोग मजबूर थे क्योंकि इलेक्शन जो है वो करीब था, लेकिन हमें जलसा करने की इजाज़त नहीं दी। जबकि उससे एक रोज़ कबल जो है वो मौलाना फजल रहमान ने वहाँ पर जलसा किया और उस जलसे में पुलिस ने ही उनको हिफाजत दी, लेकिन हमारे लिए ये सहूलत जो है वो मौजूद नहीं थी। हम फिर कुछ करते ऐसा है कि हम मैदान की तरफ जमा होते हैं और हम अपना एक जलसा करने की कोशिश करते हैं। मुख्तलिफ इलाकों से रैलियाँ निकलती हैं, उन रैलियों में काफ़ी लोग जो है शिरकत करते हैं। पहले होता कुछ यूँ है कि पुलिस हम पर आंसू गैस शेलिंग करती है और फिर जवाबी अवाम जो है उन पर पथराव करती है। इसी के साथ साथ उन्होंने ये कहा कि पुलिस की तरफ से फायरिंग भी की गई। लेकिन सोशल मीडिया पर कुछ नज़र ऐसा आता है कि अवाम जो है वो काफ़ी गुस्से में दिखाई देती है, अवाम जो है वो पुलिस की गाड़ियों पर पथराव करती है, अवाम जो है वो फिर किसी भी चीज़ को वहाँ पर नहीं छोड़ती। लेकिन शाहिद खटक का ये कहना था कि ये इंतज़ामिया जो है उसका काम था कि अगर वो इजाज़त देती, वो अमन अमान को कायम रखती, तो फिर ऐसे हालात जो है वो नहीं होते। लेकिन मैं इस पर अपना ये कहूँगा कि मुल्क में आईन और कानून है और किसी भी शख्स को कानून जो है वो हाथ में नहीं लेना चाहिए। अदालतें मौजूद हैं, ख्वाह जैसी भी हो, आपने वहाँ पर जाना चाहिए और वहाँ पर अपने मुकदमे जो है वो दर्ज करने चाहिए। और पुलिस और जितने भी इदारे हैं उनकी आप लोगों ने इज्जत करनी है। इसके साथ साथ अगर मैं बात करूँ इलेक्शन कमीशन के हवाले से, तो इलेक्शन कमीशन ने अता तारड़ और मिसबा, अता तारड़ जो कि मुस्लिम लीग नून से है और मिसबा जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है, उनको आज के दिन तलब कर लिया है और इस फेल में तलब किया है कि कुछ टिकटों की खरीद फरोख्त हो रही थी। अता ताड़ा जो है वो आज मेरे ख्याल से क्या प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, लेकिन सोशल मीडिया पर सब लोगों ने देख ली है कि बाकायदा पैसे जो है वो लिए जा रहे थे, पैसे जो है वो दिए जा रहे थे और टिकटों की खरीद फरोख्त जो है वो हो रही थी। लेकिन इलेक्शन कमीशन ने आज उनको बुलाया, नोटिस दिए, अब देखते हैं कि वहाँ पर क्या होता है। अच्छा, बुरी खबर देंगे। बुरी खबर ये है कि जो डेरा इस्माइल खान है वहाँ पर 30 दहशतगर्द जो है वो एक पुलिस स्टेशन को उनका घेराव करते हैं और सुबह सुबह वहाँ पर फिर उनको 10 एहलकार जो है वहाँ पर वो हलाक हो जाते हैं। इसी के साथ साथ 6 एहलकार जो है वो जख्मी हो जाते हैं। सोशल मीडिया पर मैं देख रहा था, वीडियोस जो है वो नज़र आ रही थी कि चारपाइयाँ कम पड़ गई थी। यानी कि बहुत ही अफसोस, बहुत ही दुख का मकाम कि हमारे नौजवान जो है वो इस तरह की इस मुल्क के लिए कुर्बानी दे रहे हैं। लेकिन इस पर जो हमारे निगरान वज़ीर आला है KP के, उन्होंने भी कहा कि ऐसे वाक़यात जो है वो नहीं होने चाहिए और कौम जो है वो पुलिस के साथ है और कौम हर तरह का ताउन जो है वो करेगी। इसी के साथ साथ उन्होंने ये कहा कि पुलिस की हौसले जो है ये लोग पस्त नहीं कर सकते। अगर मैं बात करूँ शेख रशीद के हवाले से, तो शेख रशीद ने जेल, हालांकि वो जेल में है, लेकिन जैसे ही वो अदालत में पेश हुए तो अदालत में पेश होते ही उन्होंने इमरान खान का नारा लगाया
اور اگر میں سوشل میڈیا کے حوالے سے بات کروں تو سوشل میڈیا پر شیخ رشید کی کمپیئر جو ہے وہ ہو رہی ہے، اور وہ اس نام سے ہو رہی ہے کہ عمران خان کے فوٹوز جو ہے وہ اس کے ساتھ لگ رہے، ساتھ ساتھ وہ عمران خان کے نعرے جو ہے وہ بھی لگا رہے. تو آپ بھی کمنٹ سیکشن میں آپ ہمیں بتا سکتے ہیں کہ شیخ رشید کے مقابلے میں ان لوگوں نے جو امیدوار کھڑا کیا ہے وہ درست ہے یا وہ غلط ہے. اسی کے ساتھ ساتھ آپ ہمیں یہ بتائیں کہ شیخ رشید جو ہے وہ واقعی اصلی ہے یا نسلی ہے، یا اس کے ساتھ ساتھ وہ نہیں ہے. ریحام خان نے ایک انٹرویو دیا ہے، اور وہ انٹرویو جو ہے وہ بھی بین الاقوامی ادارے پر ایک شیئر ہوا ہے. تو اس میں بھی یہ کہا ہے کہ عمران خان نے میرے ساتھ بھی 2 بار نکاح کیا ہے. ایک بار نکاح جو ہے وہ چھپ کر ہوا ہے، یعنی کہ وہ ویسے ہی ہوا ہے، جبکہ دوسری بار نکاح جو ہے وہ اب پوری دنیا کو دکھانے کے لیے ہوا ہے. اب مجھے نہیں پتا کہ ریحام خان نے یہ انٹرویو کس لیے دیا، لیکن اس حالات میں اس وقت جو ہے ریحام خان کو بھی تھوڑا سا گزارا کرنا چاہیے تھا، اپنی اور دوسروں کی عزت جو ہے وہ نہیں اچالنی چاہیے تھی. اسی کے ساتھ ساتھ اگر ہم بات کریں الیکشن کے حوالے سے، تو الیکشن میں تقریباً 3 روز قریب ہے، اور 3 روز میں اپنا بھی آپ لوگوں نے خیال رکھنا ہے، اپنے علاقے کے لوگوں کا بھی خیال رکھنا ہے، اور جو اہم چیز ہے ووٹ کے حوالے سے وہ آپ لوگوں نے دینی ہے. میں نے بات کی تھی کہ جسٹس اطہر من اللہ صاحب کی ایک ویڈیو جو ہے وہ سوشل میڈیا پر وائرل ہوتی ہے، اور وہ ویڈیو کچھ یوں ہے کہ کچھ لوگ لندن میں جسٹس اطہر من اللہ پر نعرے گھستے ہیں، اور اسی کے ساتھ ساتھ ان کو برا بھلا کہتے ہیں. پاک فوج کے خلاف بھی وہاں پر نعرے لگتے ہیں، اور تاثر یہ جایا جاتا ہے کہ یہ لوگ جو ہے یہ پاکستان تحریک انصاف کے ہیں. لیکن پھر بعد میں پاکستان تحریک انصاف اس فعل کی، اس عمل کی مذمت کرتی ہے، اور یہ کہتی ہے کہ جو لوگ بھی ہیں یہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکن نہیں ہیں، یہ لوگ پاکستان تحریک انصاف سے تعلق نہیں رکھتے. ساتھ ساتھ ہم یہ کہا کہ جب بھی ہماری اسی طرح کی کوئی ایکٹیویٹی ہوتی ہے، جب بھی ہم کوئی آفیشیل کال دیتے ہیں، تو وہ ہمارے جو لوگ ہیں وہ باقاعدہ اناؤنس کرتے ہیں. لیکن یہ جو کچھ بھی ہوا جسٹس صاحب کے ساتھ یہ بہت برا ہوا، اور جب بھی پاکستان کی طرف سے کوئی بھی ڈیلیگیشن جائے، خواہ وہ کوئی بھی ہو، تو ان کو بڑے عزت، بڑے احترام اور بڑے طریقے کے ساتھ باہر ویلکم کرنا چاہیے، نہ کہ پاکستان اور پاکستان کے جھنڈے کی عزت جو ہے وہ خراب کرنی چاہیے. یہ ایک برا فعل ہے، اور اس سے صرف ایک شخص کی نہیں بلکہ اس سے پوری پاکستان کی امیج جو ہے وہ باہر خراب جو ہے وہ جاتی ہے. اگر میں بات کروں پاکستان میں مقبولیت کے حوالے سے، سوشل میڈیا میں مقبولیت کے حوالے سے، تو ایک ادارہ ہے جو کہ تمام انٹرنیٹ پر نظر رکھتا ہے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے، خواہ وہ ٹک ٹاک ہو، خواہ وہ انسٹاگرام ہو، خواہ وہ فیس بک ہو، اس کو بڑے اچھے اور وائسلی طریقے سے یوز کیا. اور وائسلی طریقے سے اس لیے یوز کیا کہ انہوں نے وہاں پر بڑے بڑے ورچوئل جلسے کیے، وہاں پر انہوں نے بڑی اچھی خاصی کمپین کی ہے، جو کہ ان کے لیے بہت ہی مفید ثابت ہو سکتی ہے. اسی کے ساتھ ساتھ BBC پہ ایک رپورٹ شائع ہوئی ہے، عزیز اللہ نائبی رپورٹر تھے ان کا یہ کہنا ہے کہ جب بھی پاکستان تحریک انصاف کے لیے ووٹ مانگنے جائے تو آگے سے عوام یہی کہتے ہیں کہ آپ لوگوں کو آنے کی ضرورت نہیں ہے، ہم لوگ خود پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ دیں گے. لیکن اب پتہ 8 فروری کو ہی چلے گا کہ پاکستان تحریک انصاف کو کتنے ووٹ ملتے ہیں. آیا نوجوان جو ہے وہ اس بار اپنے پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ دیتے ہیں یا کسی اور پارٹی میں وہ جاتے ہیں. جبکہ نواز شریف کے بھی جلسے تھے، اور نواز شریف نے جلسے میں یہ کہا کہ آدھی سے زیادہ یوتھ میرے ساتھ ہے. تو آپ بتائیں، آپ بھی اگر یوتھ ہیں اور مجھے دیکھ رہے ہیں تو آپ کمنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں کہ آپ کس کے ساتھ ہیں. اسی طرح مزید لیٹسٹ اور ایکسکلوسیو نیوز ہم آپ کو دیتے رہیں گے. دیکھتے رہیے لاج نیوز. تھینک یو، السلام.